लाला, अम्मी कह रही थी कि अब मैं तुम्हारे साथ सोऊंगी एक ही बेड पर। क्या तुम मेरे भाई हो जो मैं तुम्हारे साथ सोऊंगी? अस्तगफिरुल्लाह, क्या अव्वल फुल बके जा रही हो? भाई नहीं हूं मैं तुम्हारा, शौहर हूँ। उसके करीब आता उसकी धोदिया गर्दन पर अपने लब रख गया था। दूर दूर हटो, ये क्या कर रहे हो? शर्म नहीं आती तुमको? तुम्हें भी शर्माने की ज़रूरत है। उसे गोद में उठाता उसके होंठों पर अपने लबों की छाप छोड़ने लगा। उर्वा उसके लम्स पर बुरी तरह से सिसक उठी। जावेर उसकी बिगड़ी हालत देख और जुनूनी हुआ था। उसकी नन्ही धड़कनों से खेलने लगा। वो इसके 18 साल पूरे होने से पहले उसके करीब नहीं आना चाहता था, लेकिन उसका हसीन सरापा जावेर को बहका रहा था। वो मखमूर निगाहों से उसे देखता, उसके होंठों पर शिद्दत। लाला, अम्मी कह रही थी कि मैं तुम्हारे साथ सोऊंगी एक ही बेड पर। क्या तुम मेरे भाई हो जो मैं तुम्हारे साथ सोऊंगी? अस्तगफिरुल्लाह। और वह बेड के सराहने खड़ी हाथों में एक इजाफी तकिया बींचे बड़ी बड़ी हैरान आंखों से जावेर को देख रही थी। उसके लहजे में एक मासूमाना एहतजाज था, जिससे दुनिया का उसे सबसे अजीब और गरीब हुक्म मिल गया हो। जावेर जो अभी अभी ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा अपनी कलाई से घड़ी खोल रहा था, उर्वा की बात सुनकर एक झटके से पलटा। उसके लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट उभरी जो फौरन एक संजीदा लेकिन दिलचस्प तासुर में बदल गई। वह आहिस्ता कदमों से चलता उसके करीब आया और वो उसे अपनी तरफ बढ़ता देख कदरे ठटक गई और गैर इरादी तौर पर एक कदम पीछे हटी। क्या अव्वल फुल बकी जा रही हो? जावेर ने भारी और रोकदार लहजे में कहा, लेकिन उसकी आंखों में शरारत नाच रही थी। अब उसके बिल्कुल सामने खड़ा था, इतना करीब कि उर्वा को अपने हिसार में ले ले। भाई नहीं हूं मैं तुम्हारा, शौहर हूं। उसे उर्वा की ठोड़ी को अपनी उंगली की पूंछ से हल्का सा ऊपर उठाते हुए उसकी आंखों में सीधा झांका। लेकिन आदत तो नहीं है ना, और आप तो हमेशा से लाला ही थे। उर्वा ने नजरें चुराते हुए अनकटे हुए अल्फाज में कहा। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। जावेर का वजूद उस पर हावी हो रहा था। कमरे की मध्यम रोशनियां और जावेर की ये बदलती हुई नजरें उसे बौखला रही थी। तो आदत डाल लो जाने मन, क्योंकि अब ये लाला वाला ड्रामा खत्म। जावेर ने सरगोशी की। वो उसके मजीद करीब हुआ। उसका चेहरा उर्वा के चेहरे की सिमट चुका। उर्वा का सांस अटकने लगा। जावेर ने उसके कांपते लबों को देखा और फिर धीरे से अपना चेहरा खम करते उसकी धोदिया गर्दन पर अपने गर्म लब रख दिए। दूर हटो लाला, ये क्या कर रहे हो? शर्म नहीं आती तुमको? और वह एकदम सटपटा गई। उसके जिस्म में एक सनसनी सी दौड़ गई। उसने अपने नन्हे हाथों से जावेर के मजबूत सीने पर जोर देकर उसे पीछे धकेलने की नाकाम कोशिश की। उसका चेहरा हया की सुर्खी से टिमटिमा रहा था। जावेर की उसकी इस मजामत जरा भी पीछे नहीं हटा। उसने उर्वा की कमर के गिर्द बाजू हमाल करते उसे खुद से मजीद करीब कर दिया। उसकी गिरफ्त नर्म लेकिन मजबूत थी। तुम्हें तुम्हें भी शर्माने की जरूरत नहीं है। जावेर ने उसके कान के पास सरगोशी की। उसकी गर्म सांसें उर्वा की समातों से टकराई तो वो लर्ज कर रह गई। मियाँ बीवी के दरमियान शर्म कैसी आयशा? और वैसे भी ये हक है मेरा। उर्वा कुछ बोलने ही लगी थी कि जावेर ने उसे अचानक अपनी मजबूत बाहों में भर लिया और उसे ज़मीन से ऊपर उठा लिया। उर्वा के मुंह से एक हल्की सी चीख निकली और उसने डर के मारे अपने दोनों हाथ जावेर की गर्द के गिर्द हमाई कर दिए। जावेर प्लीज़, नीचे उतारे, मैं गिर जाऊंगी। वो घबरा कर बोली। गिरने नहीं दूंगा, संभालने के लिए तो उठाया है। जावेर ने मायने खैज अंदाज में कहा और उसे लेकर बेड की तरफ बढ़ा। उसने उर्वा को बेड के नरम गद्दे पर लटाया और खुद उसके ऊपर झुक गया। उर्वा का दिल अब पसलियों से बाहर आने को बेताब था। वो मखमूर निगाहों से उसे देख रहा था। उसके बालों की एक लट जो माथे पर आ गिरी थी। जावेर ने उसे नरमी से पीछे की जानिब किया। अब उसके होंठों पर अपने लबों की छाप छोड़ने लगा था। जावेर का ये अंदाज उर्वा के लिए बिल्कुल नया था। वो हमेशा से उसे एक संजीदा और रोकदार कज़न समझती आई थी, लेकिन आज आज जावेर की आंखों में जो दीवानगी थी उसे समझ नहीं पा रही थी। उसके लम्स पर बुरी तरह से सिसक उठी थी। इस इसके खौफ की नहीं, बल्कि उस अनजाने जज्बात की थी जो जावेर के लम्स ने उसके अंदर जगा दिए थे। जावेर उसकी बिगड़ी हुई हालत और सांसों का ये तालमेल देखकर और भी जुनूनी हुआ। उसकी मासूमियत और घबराहट जावेर के दिल में छुपी मोहब्बत की आग को मजीद हवा दे रही थी। वो अपने सर उसके सीने पर रखकर उसकी नन्ही धड़कनों पर खेलने लगा। उर्वा की धड़कनें किसी बेलगाम घोड़े की तरह दौड़ रही थी। जावेर मुस्कुराया। डर रही हो? उर्वा ने नफी में सर हिलाया, लेकिन फिर फौरन ही हाँ में सर हिला दिया। वो कंफ्यूज थी। नहीं, बस ये सब अजीब है। जावेर ने नरमी से उसका हाथ थाम कर अपने दिल पर रखा। यहाँ भी वही हाल है आयशा, अजीब है मगर खूबसूरत है।
जावेर ने खुद से अहद किया था कि उसके 18 साल पूरे होने से पहले उसके इतना करीब नहीं आएगा, और उसे वक्त देना चाहता था, उसे ज़हनी तौर पर तैयार करना चाहता था। वो चाहता था कि उर्वा इस रिश्ते को समझे और कबूल करे। उसका हसीन सरापा जावेर को बहका रहा था, उसकी गुलाबी रंगत, बड़ी बड़ी झील जैसी आंखें और वो मासूमाना अंदाज जिसे उसे लाला कहकर पुकारती थी। जावेर के जब्त के बंधन तोड़े थे। वो मखमूर निगाहों से उसे देखता रहा। कमरे में छाई खामोशी में सिर्फ उन दोनों की सांसें की आवाज़ें थी। जावेर का चेहरा एक बार फिर उसके करीब आया। उसकी आंखों में बेपनाह मोहब्बत और शिद्दत थी। अब दोबारा लाला मत कहना। जावेर ने उसके होंठों के करीब रुक कर तनबिया की। उर्वा ने बड़ी मुश्किल से आंखें खोलकर उसे देखा। उसका हलक खुश्क हो रहा था। और अगर कह दिया तो? उसे धीमी आवाज में चैलेंज किया। जावेर की आंखों में एक चमक लेर आई। तो फिर हर बार सजा मिलेगी, और सजा वही होगी जो अभी मिल रही है। उसके साथ ही जावेर ने फासले मिटा दिए। उर्वा ने अपनी आंखें मींच ली। उसे महसूस हुआ जैसे वक्त थम गया हो। जावेर की मोहब्बत की शिद्दत उसे अपने हिसार में ले चुकी थी। बाहर रात का सन्नाटा गहरा था, लेकिन कमरे के अंदर दो दिल एक नई जिंदगी की शुरुआत कर रहे थे। 8 साल पहले शाहवेली की ऊंची और कदीम दीवारें आज कमकमों की रोशनी में नहाई हुई थी। हवेली का हर कोना गुलाब और मोतियों के फूलों की खुशबू से महक रहा था। आज हवेली में जश्न का समा था, एक ऐसा जश्न जिसका इंतजार हवेली के हर फर्द को सालों से था। ये सिर्फ एक शादी नहीं थी, बल्कि एक शाह खानदान की अगली नस्ल के तहफ़्फ़ुज़ और मिलाप का अहम तरीन दिन था। हवेली के वसीर और सहन में मेहमानों का हजूम था। डोल की थाप पर बंगड़े डाले जा रहे थे और ख़वातीन के कहके फ़िज़ा में गूंज रहे थे। लेकिन इस सारे हंगामे और रौनक के दरमियान मरकज़ी तवज्जो का मरकज़ सिर्फ दो हस्तियाँ थीं, 18 साला जावेर शाह और 10 साला उर्वा शाह। जावेर जो मुराद शाह का इकलौता बेटा और उस अजीम शान जायदाद का वारिस था, आज सब सफ़ेद शलवार कमीज़ पर साफ बिस्कुट पहने, कांधे पर कश्मीरी शाल डाले, अपनी उम्र से कहीं ज़्यादा संजीदा और बावकार लग रहा था। उसके चेहरे पर भी लड़कपन के आसार बाकी थे, लेकिन उसकी आंखों में एक ऐसी गहराई थी जिसे हवेली का अगला सरबराह साबित करने के लिए काफ़ी थी। वो मैदान खाने में मेहमानों से मिल रहा था, लेकिन उसकी निगाहें बार बार जनान खाने के दरवाजे की तरफ उठ जाती। दूसरी तरफ जनान खाने में एक अलग ही तूफान बरपा था। उर्वा सलेमान शाह की लाटी और हवेली की पहली बेटी आज दुल्हन बनी बैठी थी। 10 साल की उम्र में उसे शादी के मतलब का तो कुछ खास इल्म नहीं था, लेकिन उसे इस बात की बेहद खुशी थी कि आज सबकी तवज्जो सिर्फ उसी पर है। वो सुर्ख रंग के बाहरी काम वाले लहंगे में मलबूस थी, नन्हे हाथों में मेहंदी लगी थी और कलाइयों में कांच की चूड़ियां खनक रही थी। उसके मासूम चेहरे पर बचपना रक्स कर रहा था। अरे अरे उर्वा बेबी, हिले मत, टीका टेढ़ा हो जाएगा। मुलाजमा ने प्यार से डांटते हुए उसके माथे का झूमर सीधा किया। उफ दाइमा, ये कितना भारी है, मुझे नहीं पहनना ये सब, मुझे लाला के पास जाना है। उर्वा ने मुंह बसोरते हुए कहा और सर पर ओढ़ी भारी चुन्नी को खींचने लगी। हाय अल्लाह, चुप कर जाओ मेरी गुड़िया, आज तुम दुल्हन बनी हो और दुल्हनें ऐसी जिद नहीं करती। अभी निकाह के बाद जावेर बाबा खुद आ जाएंगे। और इस बार बेगम सुलेमान ने प्यार से उसका माथा चूमा और उसकी नज़र उतारी। हवेली में उर्वा की हैसियत किसी शहजादी से कम नहीं थी। सुलेमान शाह की बेटी होने के नाते वो सबकी आंख का तारा थी, और जावेर के बाद वही थी जिसे हवेली का बच्चा बच्चा जानता था और मानता था। कुछ देर बाद निकाह की रस्मी कार्रवाई शुरू हुई। मुराद शाह और सलेमान शाह दोनों भाई एक दूसरे के गले मिले। उनकी आंखों में नमी और होंठों पर मुस्कुराहट थी। ये फैसला हवेली के बड़ों ने बहुत सोच समझ कर किया था। जावेर और उर्वा का रिश्ता न सिर्फ खानदान को जोड़ने का जरिया था, बल्कि उन दोनों की बचपन की बेपनाह मोहब्बत को एक नाम देने की कोशिश भी थी। उर्वा को बड़ी मुश्किल से काजी साहब के सामने बिठाया गया। जब उससे कबूल है कहने को कहा गया तो उसने बड़ी बड़ी हैरान आंखों से अपने वालिद की तरफ देखा। बाबा, क्या अब मैं वो वाली गुड़िया मिलेगी मुझे जो लाला ने प्रॉमिस की थी? उसने माइक के पास सरगोशी की जो पूरे हॉल में गूंजी, और वहां मौजूद हर शख्स के चेहरे पर बेसाख्ता मुस्कुराहट बिखर गई। हाँ मेरी जान, सब मिलेगा, पहले बोलो कबूल है। सुलेमान शाह ने हंसते उसके सर पर हाथ रखा। कबूल है, उर्वा ने ऊंची आवाज में कहा, फिर फौरन अपनी सहेलियों की तरफ देखकर दांत निकाल दिए। उसे इस लफ्ज की संगीनी का अंदाजा नहीं था। उसके लिए तो ये बस एक खेल था। निकाह के बाद जब जावेर को अंदर बुलाया गया तो उर्वा उसे देखते ही सोफे से उछल पड़े। वो बाहरी लहंगा संभालती उसकी तरफ आ गई। लाला, लाला देखे। वो चहकती उसके पास पहुंची और अपना लहंगा फैलाकर उसे दिखाने लगी। मैं कैसी लग रही हूँ? सब कह रहे हैं मैं दुल्हन हूँ और आप दूल्हा है। जावेर जो अभी निकाह के बंधन से बंधा था, इस रिश्ते की जिम्मेदारी को महसूस कर रहा था। उर्वा को अपनी तरफ यूं भागते देख घबरा गया। उसने जल्दी से आगे बढ़कर उसे थाम लिया कि कहीं वो अपना भारी लिबास में उलझ कर गिर ही ना जाए। आराम से गुड़िया, गिर जाओगी। जावेर ने नरमी से उसे डांटा, लेकिन उसके लहजे में वो सख्ती नहीं थी जो आम तौर पर होती थी।
آج وہ اسے ایک الگ ہی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ وہ چھوٹی سی بچی جو کل تک اس کی انگلی پکڑ کر چلتی تھی، آج اس کی منقوہ تھی۔ آپ نے مجھے مبارکباد نہیں دی لالا؟ عروہ نے شکایت بھرے انداز میں اس کی باسکٹ کا کونا پکڑ کر کھینچا۔ ساویر مسکرا دیا اور گھٹنوں کے بل جھک کر اس کے برابر آ گیا۔ اس نے عروہ کے معصوم اور پھول جیسے چہرے کو غور سے دیکھا۔ وہ بھی بہت چھوٹی تھی، بہت معصوم۔ زاویر کے دل میں ایک عجیب سا احساس بیدار ہوا، ایک وعدہ جو اس نے خود سے کیا کہ وہ ہمیشہ اس کی حفاظت کرے گا۔ بہت بہت مبارک ہو میری چھوٹی سی دلہن۔ زاویر نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ تحفہ کہاں ہے؟ عروہ نے فوراً ہاتھ آگے پھیلایا۔ زاویر ہنس پڑا۔ اس نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی مخمل کی ڈبیا نکالی، اس میں سے ایک خوبصورت سونے کی چین نکالی جس میں ایک چھوٹا سا دل بنا تھا۔ اس نے نرمی سے وہ چین عروہ کے گلے میں پہنا دی۔ واؤ، یہ تو بہت پیاری ہے، شکریہ لالا۔ عروہ خوشی سے تالی بجانے لگی۔ امی کہہ رہی تھی کہ اب میں آپ کی ہو گئی ہوں۔ اس کا کیا مطلب ہے لالا؟ کہ اب میں آپ کے کمرے میں رہوں گی؟ زاویر کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ اس سوال کا جواب دینا اس وقت ممکن نہیں تھا۔ اسے گہری سانس لی اور عروہ کے گال کو تھپتھپایا۔ اس کا مطلب ہے کہ اب لالا آپ کی محافظ ہے عائشہ، ہمیشہ کے لیے۔ کوئی بھی آپ کو تنگ نہیں کرے گا، کوئی آپ کو رلا نہیں سکے گا۔ میں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گا، پکا؟ اور میں نے اپنی چھوٹی سی انگلی آگے بڑھائی، پکا؟ زاویر نے اپنی انگلی اس کی انگلی میں پھنسا کر وعدہ کیا۔ دور کھڑے مراد شاہ اور سلیمان شاہ یہ منظر دیکھ کر مسکرا رہے تھے، اور وہ حویلی میں زاویر کے سب سے قریب تھی۔ جب بھی اسے کوئی ڈانٹتا وہ بھاگ کر زاویر کے پیچھے چھپ جاتی۔ جب بھی اسے کوئی کچھ چیز کی ضرورت ہوتی وہ سب سے پہلے زاویر کا نام پکارتی۔ زاویر بھی اپنی پڑھائی اور مصروفیات چھوڑ کر عروہ کی ہر ضد پوری کرتا۔ ان کا رشتہ دوستی اور محبت کا ایک انوکھا امتزاج تھا، لیکن آج اس رشتے نے ایک نیا موڑ لیا تھا۔ زاویر بیٹا، سلیمان شاہ قریب آئے، اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے، یہ ہماری حویلی کی رونق ہے، اسے کبھی مرجھانے مت دینا۔ میں جانتا ہوں چچا جان۔ زاویر نے ادب سے سر جھکایا، پھر عروہ کی طرف دیکھا جو اپنی سہیلیوں کو اپنی نئی چین دکھانے میں مصروف تھی۔ یہ سب میری ذمہ داری نہیں، میری زندگی ہے۔ میں اس کے 18 سال کے ہونے تک کا انتظار کروں گا، جب تک یہ اس رشتے کو سمجھنے کے قابل نہ ہو جائے۔ تب تک میں صرف اس کا لالا ہی رہوں گا۔ یہ زاویر کا خود سے کیا عہد تھا۔ نکاح کے 2 سال بعد شاہ حویلی کا وسیع و عریض لاؤنج آج کسی کوس و خزاں کا منظر پیش کر رہا تھا۔ ہر طرف رنگ برنگی جھنڈیاں ہوا میں لہرا رہی تھی، جنہیں عروہ نے ملازمین کے ساتھ مل کر بڑی محنت سے لگایا تھا۔ گلاب اور گیندا کے لڑیاں ستونوں کے ساتھ لٹکی ہوئی تھی، اور فضا میں ایک عجیب سی خوشی اور ہنگامہ خیزی تھی۔ یہ کوئی معمولی دن نہیں تھا، بلکہ حویلی کی لاڈلی عروہ شاہ کی گڑیا کی شادی تھی۔ اور جب عروہ شاہ کوئی تقریب منعقد کرتی تو پوری حویلی کا نظام اس کے حکم کے تابع ہو جاتا۔ کچن سے اٹھتی ہوئی لذیذ پکوانوں کی خوشبو نے بھوک چمکا دی تھی۔ دیگوں میں چکن بریانی دم پر تھی، زردے کی شیریں مہک ہوا میں رچی ہوئی تھی، اور خود خاص مہمانوں کے لیے ننھے کباب تل کر تیار کیے جا رہے تھے۔ 12 سالہ عروہ آج بہت مسرور تھی۔ اس نے گلابی رنگ کا فراک پہن رکھا تھا اور بالوں کو 2 چوٹیوں میں باندھ رکھا تھا، اس پر رنگین ربن لگے تھے۔ وہ کبھی کچن کی طرف بھاگتی تو کبھی ذہن میں سجاوٹ کا جائزہ لیتی۔ اس کا جوش و خروش دید نہیں تھا۔ دائمہ جلدی کرے نا، بارات آنے والی ہے اور ابھی تک گڑیا تیار نہیں ہوئی۔ عروہ نے کچن کے دروازے پر کھڑے ہو کر بآواز بلند حکم دیا، بس میری بچی سب تیار ہے، تم جاؤ اپنی گڑیا کو تیار کرو، ایسا نہ ہو کہ دلہا میاں آ جائے اور دلہن غائب ہو۔ دائمہ نے ہنستے ہوئے جواب دیا اور باقی ملازمین بھی مسکرا دیا۔ عروہ بھاگتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف گئی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ آج اس کی پسندیدہ سنہری بالوں والی گڑیا کی شادی تھی۔ اسے اپنی پاکٹ منی جمع کر کے بازار سے ایک بہت خوبصورت سرخ رنگ کا گوٹے کناری والا لہنگا خریدا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کی گڑیا دنیا کی سب سے خوبصورت دلہن لگے۔ کمرے میں داخل ہو کر اس نے دیکھا کہ گڑیا کا لہنگا ابھی تک استری نہیں ہوا۔ اف، یہ ملازمہ ملا، سب کچھ مجھے خود ہی کرنا پڑتا ہے۔ اسے بڑبڑاتے ہوئے استری کا پلگ لگایا۔ اسے استری کرنے کا زیادہ تجربہ تو نہیں تھا، لیکن شوق اور جلد بازی میں اسے کچھ سوچ بھی نہیں رہا تھا۔ اسے نازک سے نیٹ کے لہنگے کو استری ٹیبل پر بچھایا اور استری گرم ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ جیسے اسے لگا کہ استری گرم ہو گئی ہے، اسے زور سے لہنگے کی گیر پر رکھ دی، اور پھر 1 سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں وہ ثانیہ ہو گیا۔ ایک ہلکی سی جلدے کی بوٹی اور ساتھ ہی کپڑے کے سکڑنے کی آواز، اور انہوں نے گھبرا کر فوراً استری اٹھائی، لیکن تب تک وہ بہت دیر ہو چکی تھی۔ خوبصورت سرخ لہنگے کے عین درمیان میں استری کی تپش نے ایک بہت بڑا بدنما سا کالا سوراخ کر دیا تھا، اور نیٹ کا کپڑا سکڑ کر سیاہ ہو چکا تھا۔ عروہ کے منہ سے ایک چیخ نکلی اور اس کے ساتھ ہی پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے۔ نہیں،
یہ نہیں ہو سکتا۔ اس کی آواز بھرا گئی، اس کی آنکھوں میں فوراً آنسو ترنے لگے۔ وہ لہنگا جو اس نے اتنے ارمانوں سے خریدا تھا اب راکھ کا ڈیر لگ رہا تھا۔ کچھ ہی لمحے میں اس کی سسکیاں بلند ہو گئی اور وہیں زمین پر بیٹھ کر وہ پوٹ پوٹ کر رونے لگی۔ اس کی ساری خوشی، سارا جوش خاک میں مل گیا تھا۔ دوسری طرف زاویار جو اب 20 سال کا بھرپور نوجوان تھا، یونیورسٹی سے واپس آیا تھا، وہ بھی اپنی کاری بورڈز میں پارک کر ہی رہا تھا کہ اندر سے عروہ کے رونے کی آواز آئی۔ اس کے کان کھڑے ہو گئے۔ عروہ کی آواز، اور وہ بھی اتنے کربناک انداز میں۔ زاویار کا دل دھک سے رہ گیا۔ اسے کاری کی چابی وہیں پھینکی اور تیزی سے اندر کی طرف بھاگا۔ عائشہ! وہ لان کا بڑے بڑے ڈگپڑتا عبور کر کے برآمدے میں پہنچا۔ ملازمین جو عروہ کو چپ کروانے کی کوشش کر رہے تھے، زاویار کو غصے اور پریشانی کے عالم میں آتا دیکھ کر سہم کا پیچھے ہٹ گئے۔ زاویار سیدھا عروہ کے کمرے میں پہنچا جہاں وہ جلے ہوئے کپڑے کو سینے سے لگائے زاروں کی طرح رو رہی تھی۔ اس کا چہرہ آنسو سے بھیگ چکا تھا اور ہچکیوں سے اس کا پورا وجود ہل رہا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ کون رلا رہا ہے میری گڑیا کو؟ زاویار نے گھٹنوں کے بل بیٹھتے ہوئے اسے کندھوں سے تھاما اور اپنی طرف متوجہ کیا۔ اس کی آواز میں بے پناہ فکر اور نرمی تھی۔ اور وہیں بھیگی ہوئی پلکیں اٹھا کر اپنے لالا کو دیکھا۔ اس وقت زاویار اسے دنیا کا واحد سہارا لگ رہا تھا۔ وہ اس کے سینے سے لگے اور مزید زور سے رونے لگی۔ لالا، سب ختم ہو گیا۔ میری گڑیا، اس کی شادی۔ وہ ہچکیوں کے درمیان بمشکل بول پا رہی تھی۔ زاویار نے اسے خود سے الگ کیا اور اس کے ہاتھ میں پکڑے کپڑے کو دیکھا۔ وہ سمجھ گیا کیا ہوا ہے۔ ایک معمولی سا گڑیا کا کپڑا جل گیا تھا، لیکن عروہ کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھا۔ بس اتنی سی بات، میری شہزادی رو رہی تھی۔ زاویار نے مسکراتے اپنی جیب سے رومال نکالا اور نرمی سے اس کا چہرہ صاف کیا۔ چپ ہو جاؤ ورنہ میں ابھی سب کو ڈانٹ دوں گا کہ انہوں نے میری عروہ کا خیال کیوں نہیں رکھا۔ لیکن لالا، میں راحت آنے والی ہے اور اب گڑیا کیا پہنے گی؟ عروہ نے معصومیت سے سوال کیا۔ اس کی آواز ابھی بھی روندی ہوئی تھی۔ میرے پاس اور کوئی کپڑا نہیں ہے، سب سویلیاں ہنسیں گی مجھ پر۔ زاویار کے لیے عروہ کی آنکھ میں یہ مایوسی دیکھنا موت سے بدتر تھا۔ وہ اپنی جان دے سکتا تھا لیکن عروہ کی خوشی کم ہوتی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ کون ہنسے گا؟ کس کی مجال؟ جو شاہ حویلی کی شہزادی پر ہنسے؟ زاویار کا لہجہ یکدم سنجیدہ اور روبدار ہو گیا تھا۔ اسے نرمی سے عروہ کے گال کو تھپ تھپایا۔ تم منہ دھو کر آؤ، میں ابھی کچھ کرتا ہوں۔ تمہاری گڑیا کی شادی دنیا کی سب سے شاندار شادی ہوگی، یہ لالا کا وعدہ ہے۔ لیکن کیسے لالا؟ ٹائم نہیں ہے۔ عروہ نے ناامیدی سے کہا۔ تم لالا پر بھروسہ نہیں کرتی کیا؟ زاویار نے ابروج کھایا۔ عروہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ کرتی ہوں نا، تو بس پھر ایسا کرو کہ تم جاؤ، منہ ہاتھ دھو کر اپنی سہیلیوں کے پاس جاؤ۔ 10 منٹ میں گڑیا کا جوڑا تمہارے پاس ہوگا۔ زاویار نے اسے کھڑا کیا اور کمرے سے باہر بھیج دیا۔ جیسے ہی عروہ باہر گئی، زاویار نے فوراً فون اٹھایا اور حویلی کے پرانے درزی ماسٹر جی کو کال ملائی، جو حویلی کے پچھلے حصے میں کوارٹر میں ہی رہتے تھے۔ ماسٹر جی، مجھے ابھی اسی وقت ایک گڑیا کا بہترین، سب سے مہنگا اور خوبصورت جوڑا چاہیے۔ نہیں، مجھے کچھ نہیں پتا کیسے، بس آپ کے پاس 10 منٹ ہے۔ حویلی میں جو بھی بہترین کپڑا بچا ہے، درزی کا، جامہ دار کا، اسے استعمال کریں۔ عروہ رو رہی ہے اور مجھے اس کے چہرے پر ایک سیکنڈ بھی اداسی برداشت نہیں ہے، سمجھ گیا؟ زاویار کا لہجہ ایسا تھا کہ انکار کی گنجائش ہی نہیں تھی۔ اس کے بعد اس نے اپنی الماری کھولی اور وہاں سے ایک مخمل کا چھوٹا سا ٹکڑا نکالا جو شاید کسی پرانی شیروانی کا بچا ہوا کپڑا تھا اور جس پر سنہری تاروں کا کام تھا۔ وہ تیزی سے کوارٹرز کی طرف بھاگا۔ پورے گھر میں افراتفری مچ گئی تھی۔ زاویار شاہ خود ایک گڑیا کے کپڑے کے لیے بھاگ دور کر رہا تھا۔ کچن میں ملازمین بھی حیران تھے اور خوش بھی۔ ٹھیک 15 منٹ بعد جب عروہ اداس بیٹھے اپنی سہیلیوں کو بتا رہی تھی کہ شاید شادی کینسل ہو جائے، زاویار کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا ہینگر تھا جس پر گہرے سرخ رنگ کا مخمل کا لہنگا لٹک رہا تھا، جس پر اصلی سونے کے تاروں کا کام تھا۔ ننھے ننھے موتی بھی ٹکے ہوئے تھے۔ یہ وہ شاہکار تھا جسے دیکھ کر بڑی بڑی دلہنیں بھی رشک کرتی۔ یہ رہا ہماری دلہن کا جوڑا، زاویار نے ڈرامائی انداز میں اعلان کیا۔ عروہ نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ جوڑا اس کے جلے ہوئے لہنگے سے 1000 گنا زیادہ خوبصورت تھا۔ لالا، یہ تو بہت پیارا ہے۔ وہ چیخ کر اٹھی اور بھاگ کر زاویار کے پاس پہنچی۔ اسے کانپتے ہاتھوں سے اس ننھے سے شاہی لباس کو چھوا۔ پسند آیا؟ زاویار نے جھک کر اس کی آنکھوں میں جھانکا، جہاں آنسو کی جگہ ستاروں جیسی چمک تھی۔ بہت بہت زیادہ، تھینک یو لالا، یو آر دا بیسٹ۔ عروہ نے جوش میں آ کر زاویار کے گلے میں باہیں ڈال دی، اس کے گال پر ایک زوردار بوسہ دیا۔ زاویار ایک لمحے کے لیے ساکت رہ گیا۔ عروہ کی خوشی، اس کا لمس اور اس کی بے ساختہ محبت زاویار کے دل میں پھول کھلا گئی تھی۔ اسے مسکراتے عروہ کے سر پر ہاتھ رکھا۔ چلو
اب جلدی سے گڑیا کو تیار کرو، بارات کا ٹائم ہو رہا ہے، میں باہر مہمانوں کو دیکھ رہا ہوں۔ اگلے 1 گھنٹے تک حویلی جو مشن ہوا وہ دیکھنے لائق تھا۔ عروا نے اپنی گڑیا کو شاہی جوڑا پہنایا۔ وہ گڑیا کسی ملکہ سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ عروا کا چہرہ خوشی سے تمتما رہا تھا۔ وہ کبھی تالیاں بجاتی، کبھی سہیلیوں کے ساتھ ہنستی اور کبھی فخر سے اپنی گڑیا کو سب دکھاتی۔ زاویر سین کے کونے میں ستون سے ٹیک لگائے کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس کے لبوں پر ایک اطمینان بخش مسکراہٹ تھی۔ اسے نہ بھوک کا ہوش تھا نہ تھکن کا احساس۔ اس کے لیے تو عروا کی وہ ہنسی ہی اس کی کائنات تھی۔ بہت لاڈ اٹھا رہے ہو زاویار، پیچھے سے مراد شاہ کی آواز آئی۔ وہ بھی مسکراتے ہوئے بیٹے کے پاس آ کھڑے ہوئے تھے۔ زاویر نے باپ کی طرف دیکھا اور پھر واپس عروا پر نظریں جما دی۔ یہ لاڈ نہیں ہے پاپا، یہ اس کا حق ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو مجھ سے برداشت نہیں ہوتے، اور جب تک میں زندہ ہوں اس کی ہر خواہش، چاہے وہ گڑیا کی شادی ہی کیوں نہ ہو، میرے لیے حکم کا درجہ رکھتی ہے۔ مراد شاہ نے بیٹے کو کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ بیٹے کی آنکھوں میں چھپی دیوانگی کو بھانپ رہے تھے۔ یہ صرف کزن کا پیار نہیں تھا، یہ عشق کی وہ پہلی سیڑھی تھی جس پر زاویہ انجانے میں ہی قدم رکھ چکا تھا۔ تقریب کے آخر میں جب عروا کیک کاٹ رہی تھی تو اس نے کیک کا پہلا ٹکڑا بھاگ کر زاویہ کو کھلایا۔ یہ آپ کے لیے لالا، کیونکہ آپ نے میری گڑیا کی شادی بچا لی، عروا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ زاویہ نے کیک کھایا اور اس کی ناک کھینچی۔ اور تم نے میری دنیا بچا لی پاگل لڑکی، اس سے دل ہی دل میں کہا، لیکن زبان سے صرف اتنا بولا، خوش ہو گڑیا، ہمیشہ ہی ایسے ہنستی رہو۔ رات کے جب سب مہمان جا چکے تھے اور جھنڈیاں ہوا میں خاموشی سے لہرا رہی تھی، زاویہ اپنے کمرے کی کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ اسے آج کا دن کبھی نہیں بھولنے والا تھا۔ عروا کا وہ رونا، اس کی وہ بے بسی اور پھر اس کی وہ بے پناہ خوشی۔ ابھی تم گڑیوں سے کھیل رہی ہو عائشہ، اسے زیر لب سرگوشی کی، لیکن ایک دن آئے گا جب میں تمہارے لیے کیسی خوبصورت دنیا سجاؤں گا، لیکن وہ کھیل نہیں ہوگا، ہماری حقیقتوں کی۔ تب تک میں تمہارا لالا ہی صحیح، تمہاری ہر خوشی کا محافظ۔ یہ وہ دن تھا جب زاویہ کو شدت سے احساس ہو کہ عروا کی خوشی کے سامنے اس کی اپنی انا، اپنا وقت، اپنا سکون کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اس کے لیے درزی بن سکتا تھا، اس کے لیے ڈرائیور بن سکتا تھا، اس کے لیے کچھ بھی بن سکتا تھا۔ اور دوسری طرف عروا اپنے کمرے میں نئی نویلی دلہن بنی گڑیا کو لیے بیٹھی نیند میں سو رہی تھی، اس بات سے بالکل بے خبر کہ دیوار کی دوسری طرف جاگنے والا شخص اس کی معصومیت کا کس قدر دیوانہ ہو چکا تھا۔ اس کے لیے وہ ہیرو تھا، سپر مین تھا، لیکن زاویہ کے لیے اس کی پوری کائنات کا محور تھے۔ وقت پر لگا کر اڑ رہا تھا اور وہ 15 برس کی ہو چکی تھی اور 16ویں سال میں قدم رکھنے ہی والی تھی۔ اس کے سراپے میں ایک نمایاں تبدیلی آ چکی تھی۔ اب وہ چھوٹی سی بچی نہیں لگ رہی تھی جو گڑیوں کے لیے رویا کرتی تھی، بلکہ اب اس کے قد میں نمایاں اضافہ ہو چکا تھا۔ اس کے چہرے پر بچپن کی معصومیت کے ساتھ ساتھ جیوانی کا نکھار بھی اب چھلکنے لگا تھا۔ گاؤں کا اسکول صرف 8ویں جماعت تک تھا۔ عام طور پر شاہ خاندان کی اور خاص طور پر گاؤں کی روایت یہ تھی کہ لڑکیاں 8ویں کے بعد تعلیم ترک کر دیتی ہیں اور گرداری سیکھتی ہیں۔ حویلی کے بڑے بشمول عروا کے والد سلیمان شاہ بھی یہی سوچ رہے تھے کہ اب عروا کو پردے میں رہنا چاہیے اور گھر کے کام کاج سیکھنے چاہیے، لیکن زاویہ شاہ وہ تو کچھ اور ہی سوچ کر بیٹھا تھا۔ جس دن عروا کا 8ویں کا نتیجہ آیا، اسے پورے ضلع میں پوزیشن حاصل کی، اسی شام حویلی کے دیوان خانے میں ایک اہم جرگہ بیٹھا۔ بس بھائی صاحب، بچی سیانی ہو رہی ہے، اب اسے شہر بھیجنا مناسب نہیں لگتا، لوگ باتیں بنائیں گے۔ سلیمان شاہ نے حقہ گڑگڑاتے اپنی رائے دی۔ مراد شاہ بھی خاموش تھے، جسے بائی کی بات سے متفق ہو۔ زوار جو بھی 24-25 برس کا باوقار نوجوان تھا، حویلی کے بہت سے معاملات سنبھال رہا تھا، ادب سے مگر مضبوط ایشم پوڑا۔ لوگوں کا کام باتیں بنانا چاچا جان، اور ہمارا کام ان باتوں سے اوپر اٹھ کر سوچنا ہے۔ اور وہ ذہین ہے، وہ پڑھنا چاہتی ہے، میں اسے گھر کی 4 دیواری میں قید کر کے اس کی صلاحیتیں ضائع نہیں ہونے دوں گا۔ لیکن بیٹا، ہماری روایت، مراد شاہ نے ٹوکنا چاہا، روایت انسانوں کے لیے ہوتی ہے بابا، انسان روایت کے لیے نہیں ہوتے۔ زاویہ نے فیصلہ کن انداز میں کہا۔ اور وہ شہر کے سب سے بہترین انگلش میڈیم اسکول میں جائے گی، اس کی حفاظت، اس کی ذمہ داری میری ہے۔ ڈرائیور قابل اعتماد ہوگا، گاڑی کے شیشے کالے ہوں گے اور وہ اسکول کے گیٹ سے اندر و باہر ڈرائیور کے ساتھ ہی جائے گی۔ میری منکوہا جاہل نہیں رہے گی۔ زاویہ کے لہجے میں منکوہا کے لفظ پر جو زور اور ملکیت تھی، اس نے بڑوں کو خاموش کر دیا۔ وہ جانتے تھے کہ زاویہ جب کسی فیصلے پر ڈٹ جائے تو اسے ہٹانا ناممکن ہے۔ اور یوں عروا کی قسمت کا فیصلہ ہو گیا۔ آج شہر کی اس مہنگے ترین اسکول میں عروا کا 3را مہینہ تھا۔ روزانہ صبح سویرے حویلی کے بڑے گیٹ پر ایک چمچماتی گاڑی تیار کھڑی ہوتے، ڈرائیور بابا گل جو برسوں سے حویلی کے نمک خوار تھے گاڑی کے پیچھے پاس مؤدب کھڑے ہوتے۔
और वह अपने नए यूनिफॉर्म में मलबूस खांधे पर बेल्ट लटकाए, सर पर सफ़ेद स्कार्फ को नफासे से रमाए बरामदे में आती। वो पहले से ज़्यादा पुरएतमाद लगती। शहर के स्कूल ने उसके लहजे और चाल ढाल में एक तहजीब और शाइस्तगी पैदा करती थी। लाला मैं जा रही हूँ। वो आदत के मुताबिक लाउंज में खड़े जावेर को पुकारती। जावेर जो अक्सर उस वक्त अपनी फाइल देख रहा होता था या ज़मीनों पर जाने की तैयारी कर रहा होता, सब कुछ छोड़कर उसके पास आता। उसकी नजरें उर्वा के सर से पांव तक जायजा लेती, ये तसल्ली करने के लिए स्कार्फ ठीक से ओढ़ा है या नहीं, कोई कमी तो नहीं रह गई। नाश्ता पूरा किया? जावियर का रोज का ये पहला सवाल होता। जी लाला, पूरा एक अंडा और पराठा खाया, अब पेट फट जाएगा मेरा। और वह हंसते हुए जवाब दे दी। उसकी हंसी आज भी वैसी ही खनकती हुई थी, बस उसमें थोड़ा सा ठहराव आ गया था। जावियर उसके सर पर हाथ रखता। बाबा गुल को बता दिया वापसी पर सीधा घर आना। और हाँ, अपनी जेब से कुछ पैसे निकाल कर उसकी हथेली पर रखता। ये रख लो, कैंटीन से कुछ अच्छा सा खा लेना, भूखा नहीं रहना। लारा मेरे पास पैसे हैं, अम्मी ने दिए थे। और वह एहतजाज करती, वो अम्मी के ये मेरे हैं, रखो। जावेर का लहजा ऐसा होता कि उर्वा को खामोशी से पैसे मुट्ठी में दबाने पड़ते। उर्वा को अंदाजा होने लगा था कि जावेर का रवैया उसके साथ बाकी सबसे मुख्तलिफ है। हवेली में और भी तो गजन थी, और भी लड़कियां थी, लेकिन जावेर की निगाह इल्तिफात सिर्फ उर्वा पर ही रुकती थी। शहर के स्कूल में जाकर जब उसने अपनी सहेलियों की बातें सुनी, उनके घरों के हालात देखे, तो उसे एहसास हो कि वो कितनी खुशकिस्मत है। किसी के भाई या मंगेतर इतनी परवाह नहीं करते जितना उसका लाला उसका करता था। स्कूल में लड़कियां अक्सर अपने कजन या मंगेतरों की शिकायतें करती। वो शक करते हैं, पढ़ने नहीं देते या सख्तियां करते हैं, और वह हमेशा खामोश रहती और दिल ही दिल में मुस्कुराती। उसे फख्र होता कि उसका मुहाफिज उस पर इतना भरोसा करता है और उसे आगे बढ़ने का मौका दे रहा है। एक दिन वापसी पर मौसम बहुत ख़राब हो गया था। तेज़ आंधी और बारिश की वजह से शहर से गाँव आने वाला रास्ता जगह जगह से ब्लॉक हो गया और वह गाड़ी में बैठी घबरा रही थी। बाहर अंधेरा छा रहा था और बादल जोर जोर से गरज रहे थे। बाबा गुल, हम कब पहुंचेंगे? मुझे डर लग रहा है। और वह ने पिछली सीट से ड्राइवर से पूछा, बेटी बस थोड़ी देर, रास्ता खराब है इसलिए आहिस्ता चल रहा, अब फिक्र न करी। जावेर, बाबा का फोन आया है, बार बार वो रास्ते में ये पूछ रहे। ये सुनकर उर्वा के दिल को अजीब सा सुकून मिला। जावेर आ रहा है, बस ये ख्याल इसके डर को ख़त्म करने के लिए काफ़ी था। जब गाड़ी हवेली की पोर्च में रुकी तो मूसलाधार बारिश हो रही थी। उर्वा ने जैसे ही दरवाज़ा खुला, सामने जावेर को एक बड़ी छतरी लिए खड़ा पाया। उसका सफ़ेद कुर्ता शलवार बारिश की बौछार से भीग चुका था। चेहरे पर परेशानी के असर से उर्वा को देखते ही गायब हो गए थे। इतनी देर क्यों हो गई? जावेर ने बुलंद आवाज़ में पूछा ताकि बारिश की शोर में इसकी आवाज़ सुनाई दे सके। उसे जल्दी से छतरी उर्वा के सर पर तान दी थी। लाला, रास्ता बंद था। उर्वा गाड़ी से उतरी और ठंडी हवा के झोंके से वो फुल कांप रही थी। जावेर ने फौरन अपने कंधे से चादर उतारकर उर्वा के गिर्द अच्छे से लपेट दी थी। इस अमल में उसके हाथ उर्वा के कंधों से मिस हुए। उर्वा को एक अजीब सी गर्मजोशी का एहसास सा हुआ। ये सिर्फ चादर की गर्मी नहीं थी, ये जवार के वजूद की आदत थी जो इसे इस साल में ले रही थी। चलो अंदर जल्दी, बीमार हो जाओगे। जावेर ने उसे अपने साथ दिखाते हुए अंदर की तरफ कदम बढ़ाए। खुद भीग रहा था लेकिन छतरी का पूरा रुख उर्वा की तरफ था। लाउंज में पहुंचकर उर्वा ने सुख का सांस लिया। उसे सर उठाकर जावेर को देखा। जावेर के बाल माथे पर चिपके हुए थे और कमीज भीगी हुई थी, जिससे उसका कसरती बदन झलक रहा था। उर्वा का दिल एकदम जोर से धड़का। पहली बार उसे महसूस हुआ कि जावेर सिर्फ लाला नहीं, वो एक मर्द है, एक खूबसूरत वजीह मर्द। अब भीग के लाला, उर्वा ने नरम आवाज में कहा। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में इस वक्त एक खास चमक थी, एक स्ताइश, एक अपनायत की चमक जो पहले कभी थी वाज़िया नहीं थी। जावेर जो तौलिए से अपना सर पहुंच रहा था, उर्वा की आवाज़ पर रुका, उसकी तरफ देखा। वो चमक जावेर से छुपी नहीं रही। वो लम्हा भर साकित हो गया। जावेर ने तौलिया गर्दन में डाला, उसके करीब आया। मैं भीग गया तो क्या हुआ, मेरी जान तो महफूज है ना? जावेर ने धीमे लहजे में कहा। उसकी आवाज़ में जो गहराई थी उसने उर्वा के गालों को गुलाबी कर दिया। आप इतना ख्याल क्यों रखते हैं मेरा? उर्वा ने नजरें झुकाकर अपनी उंगलियों से खेलते हुए पूछा। सवाल उसके दिल में कई दिनों से मचल रहा था। जावेर के लबों पर एक दिल आवेज मुस्कुराहट बिखर गई, क्योंकि तुम सिर्फ उर्वा नहीं हो, तुम जावेर की उर्वा हो, और जावेर अपनी चीज़ों की हिफाजत जान से बढ़कर करता है। इस जुमले ने उर्वा के दिल में हलचल मचा दी। अपनी चीज़, इस लफ्ज़ में कितना मान था, कितना ज़्यादा हक था। जाकर कपड़े बदलो और गर्म चाय पियो, दाइमा इंतजार कर रही है। जावेर ने बात का रुख मोड़ा, क्योंकि वो देख रहा था कि उर्वा की घबराहट बढ़ रही है।
عروہ نے اس بات میں سر ہلایا اور اپنے کمرے کی طرف مڑی، لیکن سیڑھیاں چڑھتے اس نے مڑ کر دیکھا، زاویہ وہیں کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ ان دونوں کی نگاہیں ملی، عروہ کے لبوں پر ایک شرمیلی سی مسکراہٹ آئی، وہ تیزی سے اوپر کی جانب بھاگ گئے۔ زاویہ نے گہری سانس لی اور اپنی بھیگی ہوئی قمیض کا کالر ٹھیک کیا۔ اس کا دل سے بتا رہا تھا کہ اس کی محنت رائے گاہ نہیں جا رہی، وہ ننھی کلی اب شعور کی منزلیں طے کر رہی ہے۔ عروہ کی آنکھوں میں آج جو اس نے اپنے لیے خاص جذبات دیکھے تھے وہ زاویہ کی برسوں کی ریاست کا ثمر تھے۔ کمرے میں اکثر عروہ آئینے کے سامنے کھڑی ہوتی، اسے اپنے کندھوں سے پٹی زاویہ کی چادر کو دیکھا جس سے وہ ابھی تک اس کی پرفیوم کی خوشبو آ رہی تھی۔ اسے چادر کو اپنے چہرے سے لگایا اور اپنی آنکھیں زور سے بند کر لی۔ ڈالا اسے سرگوشی کی، لیکن آج اس لفظ کا مطلب بدل چکا تھا۔ آج اسے سمجھ آ گئی تھی کہ امی کیوں کہتی تھی کہ تمہارے لالا تمہیں پلکوں پر بٹھا کر رکھتے ہیں۔ اب بھی وہ زاویہ کو دیکھ کر کھل اٹھی تھی۔ شام کو جب زاویہ حویلی واپس آتا تو عروہ کسی نہ کسی بہانے لاؤنج یا سیل میں موجود ہوتی، کبھی پانی کا گلاس لے کر، کبھی چائے لے کر۔ وہ چاہتی تھی کہ زاویہ کی پہلی نظر اسی پر پڑے، اور زاویہ وہ تو اسی لمحے کا منتظر ہوتا جب وہ تھکا ہارا واپس آتا اور سامنے عروہ کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھتا تو اس کی ساری تھکن اتر جاتی۔ وہ دونوں زیادہ باتیں نہیں کرتے تھے کیونکہ گھر میں سب موجود ہوتے تھے، لیکن ان کی آنکھوں کی زبان اب بہت کچھ بولنے لگی تھی۔ زاویہ نے اسے مہنگے اسکول میں داخل کروا کر صرف تعلیم ہی نہیں دی تھی بلکہ اسے خود اعتمادی بھی دی تھی، اور بدلے میں عروہ نے اسے وہ خاموش محبت دی تھی جو زاویہ کی روح کی غذا بن گئی تھی۔ شاہ حویلی کی کھڑکیوں سے چھن کر آنے والی سورج کی سنہری کرنیں کمرے میں پھیلی ہوئی تھی، گلاب کی پتیوں پر رقص کر رہی تھی۔ کمرے کی فضا میں رات کی رانی اور موتیا کی مہک اب بھی رچی بسی تھی۔ یہ کمرہ جو برسوں سے زاویہ کی تنہائی کا گواہ تھا، آج ایک نئی زندگی اور ایک نئے تعلق کی خوشبو سے مہک رہا تھا۔ زاویہ نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولی۔ اس کے چہرے پر ایک ایسا سکون اور اطمینان تھا جو شاید پچھلے 8 سالوں میں اسے کبھی نصیب نہیں ہوا تھا۔ اسے کروٹ لی اور بیڈ کی دوسری جانب دیکھا جو کہ خالی تھا، لیکن وہاں کی سلوٹیں اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ یہ کوئی خواب نہیں تھا۔ وہ مسکرایا، ایک فاتحانہ مسکراہٹ۔ اس نے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا۔ اس نے عروہ کو وقت دیا، اسے پالا، اس کی حفاظت کی، اور کل رات جب وہ دونوں مکمل طور پر ایک ہوئے تو اس نے عروہ کی آنکھوں میں اپنے لیے خوف نہیں بلکہ اعتماد اور محبت کی چمک دیکھی تھی جس کا کہ وہ دیوانہ ہو گیا تھا۔ اس کے کانوں میں ڈریسنگ روم کی طرف سے آنے والی ہلکی ہلکی آوازیں پڑی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس نے بیڈ کے پاس پڑے اپنے گاؤن کو پہنا اور آہستہ سے ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گیا تھا۔ دروازہ نیموا تھا اور زاویہ نے اپنا پورا کھول دیا تھا اور سامنے کا منظر دیکھ کر وہ ٹھٹک گیا تھا۔ اور وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے سٹول پر بیٹھی تھی اور وہ بھی نہا کر ہی نکلی تھی۔ اس نے ہلکے پیچ رنگ کا ریشمی سوٹ پہن رکھا تھا جو اس کی دھوتیا رنگت پر خوب جچ رہا تھا۔ اس کے لمبے گھنے اور گیلے بال اس کی کمر پر بکھرے ہوئے تھے جس سے پانی کے قطرے ٹپک کر فرش پر گر رہے تھے۔ وہ تولیے سے اپنے بالوں کو خشک کرنے کی کوشش کر رہی تھی لیکن اس کا دھیان کہیں اور تھا۔ وہ آئینے میں اپنے عکس کو دیکھ رہی تھی جہاں اس کی گردن پر کل رات کی محبت کی نشانیاں واضح تھی جو اب سرخ ہو چکی تھی۔ وہ شرماتے ہوئے اپنی انگلیوں سے ان نشانات کو چھو رہی تھی۔ اس کے لبوں پر ایک شرمیلی سی مسکراہٹ بھی تھی۔ زاویہ کے دل اس منظر کو دیکھ کر سینے میں زور سے دھڑکا۔ اس کی وہ ننھی سی گڑیا جس کے لیے اس نے کبھی نیا ڈریس ارینج کیا تھا آج اس کی زندگی کی سب سے خوبصورت حقیقت بن گئی اور اس کے سامنے موجود تھی۔ وہ دبے پاؤں چلتا اس کے پیچھے پہنچا اور وہ اپنے خیالوں میں اتنی مگن تھی کہ اسے زاویہ کی آمد کا احساس ہی نہیں ہوا تھا۔ زاویہ نے جھک کر اس کے گیلے بالوں میں اپنا چہرہ چھپا لیا اور وہ بری طرح چونکی اور اس کے ہاتھ سے کنگھی کر گئی۔ زاویہ اب جا کے اس کی آواز میں وہی پرانی گھبراہٹ تھی لیکن اب اس میں وہ اپنائیت کی مٹھاس بھی گھلی ہوئی تھی۔ زاویہ نے اسے اپنے بازو کے گرد حمایل کرتے اسے اپنا سر اس کے کندھے پر رکھ دیا تھا۔ اس کی گرم سانسیں عروہ کی گردن کو چھو رہی تھی جس سے عروہ کے جسم میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی تھی۔ کیسے نہ جاگتا جب میری صبح ہی مجھ سے دور ہو کر شیشے کے سامنے بیٹھی ہوں۔ زاویہ کی آواز میں بھاری اور مخبور سی کشش تھی۔ عروہ کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اس نے نظریں چکا لی۔ میں تو بس تیار ہو رہی تھی، صبح ہو گئی ہے نا، سب ناشتے پر انتظار کر رہے ہوں گے، کرنے تو انتظار۔ زاویہ نے اس کے گیلے بالوں کی ایک لٹ کو اپنی انگلی پر لگیٹا اور اس کی خوشبو کو اپنے اندر اتارا۔ آج میرا حق ہے کہ میں تمہیں سب سے چھپا کر رکھوں۔ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تم اس وقت کیسی لگ رہی ہو؟ عروہ نے آئینے میں زاویہ کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں اتنی شدت تھی کہ وہ برداشت نہ کر سکی۔ کیسی؟
उसे धीमी आवाज में पूछा, एक मुकम्मल आफत। जावेर ने मुस्कुराते उसके गाल पर बोसा दिया, ये सब्र का फल जो बहुत मीठा। और वह मुस्कुरा दी और बर्टी और जावेर की तरफ रुक किया। अब वो दोनों आमने सामने थे और वह ने हिम्मत करके अपने हाथ जावेर के चेहरे पर रखे। आप जानते हैं जावेर, जब मैं छोटी थी और आपने मुझे वो गुड़िया का लहंगा ला कर दिया था, मैं तब नहीं जानती थी कि आप मुझसे कितनी मोहब्बत करते हैं, लेकिन कल रात मुझे अंदाज़ा हुआ कि मैं कितनी खुशकिस्मत हूँ। आपने मेरा इतना ख्याल रखा, मेरा इतना इंतज़ार किया। मैं शायद दुनिया की सबसे खुशनसीब लड़की। खुलवा की आंखों में नमी आ गई। जावेर ने नरमी से उसके आंसू अपने पूरों से चूमे। और मैं क्या हूँ आयशा? जावेर ने उसकी ठोड़ी उठाई। आज से 8 साल पहले जब तुम्हारा निकाह मेरे साथ हुआ था, मैंने उसी वक्त खुद से अहद किया था कि जब तक मुझे दिल से तुम कबूल नहीं करोगी, मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा। ये सफ़र आसान नहीं था जाने मन। तुम्हें शहर बेचना, तुम्हें खुद से दूर रखना ताकि तुम अपनी ज़िंदगी जी सको, ये सब मेरे लिए एक इम्तिहान था। लेकिन आज तुम्हें अपनी बाहों में देखकर लगता है कि हर तकलीफ का सिला मिल गया है। जावेर ने मेज से कंघी उठाई। लाओ, मैं तुम्हारे बाल सवार दूँ। नहीं नहीं, मैं खुद कर लूँगी, उर्वा ने जल्दी से कहा। जावेर ने उसे खामोश रहने को कहा। आज की सुबह की खिदमत का मुझे मौका तो दो ना। वो उर्वा के पीछे खड़ा था और बड़ी महारत से नरमी से उसके लंबे बालों में कंघी करने लगा। उर्वा ने अपनी आंखें मूंद ली। जावेर का हर लम्स उसके लिए एक पैगाम था कि वो सिर्फ एक बीवी नहीं बल्कि एक मलका है। जैसे एक बात बताऊं? जावेर ने शरारत से पूछा कंघी करते हुए। अब तो दिल से डर निकल गया होगा ना, या अब भी मुझे देखकर भागोगी? और वह हंस पड़ी। डर तो अब भी लगता है, लेकिन जावेर का हाथ रुक गया। किस बात का डर? यही कि कहीं ये सब ख्वाब ना हो, कहीं आँख खुले और मैं फिर से वो 12 साल की बच्ची हूँ और आप मेरे साथ सब कज़न। उर्वा ने मासूमियत से कहा। जावेर ने कंघी रखी और उसे कंधों से पकड़कर खड़ा किया। उसे उर्वा को अपनी तरफ मोड़ा और उसकी कमर में हाथ डालकर उसे अपने करीब कर लिया। इतना करीब कि हवा का गुजर भी मुमकिन न रहा था। ख्वाब नहीं है आयशा, यह हकीकत है। जावेर ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। और मैं कोई सख्त मिजाज कज़न नहीं हूँ, मैं तुम्हारे शौहर हूँ, तुम्हारा आशिक, तुम्हारा वो लाला जो तुम्हारी एक मुस्कुराहट पर पूरी दुनिया जला सकता था। बस फर्क ये है कि अब वो लाला वाला लफ्ज बैन हो चुका है। उर्वा ने शरारत से अपनी भवें चुकाई। अच्छा, तो अगर कभी गलती से निकल गया तो जुर्माना होगा। जावेर ने मायने खीज अंदाज में कहा और अपना चेहरा उसके करीब तर ले आया था। कैसा जुर्माना? उर्वा की धड़कनें अब तेज हो गई थी। वही, बिल्कुल वैसा जैसा मैंने अभी वसूल करूंगा। इससे पहले कि उर्वा कुछ बोलती, जावेर ने उसकी विरबों को अपनी कैद में ले लिया था। ये बोसा मोहब्बत, यकीन और एक नई शुरुआत की मोहर था। कमरे में खामोशी छा गई, सिर्फ उन दोनों की धड़कनों का शोर था। कुछ देर बाद जब वो अलग हुए तो उर्वा का सांस फूला हुआ था और चेहरा हया से गुलनार था। अब समझ आई सजा? जावेर ने सरगोशी की। उर्वा ने नफी में सर लाया और शर्मा कर अपना सर उसके सीने में छुपा लिया। ये सजा नहीं है जावेर, ये तो इनाम है। जावेर ने जोर से कहका लगाया और अपनी बाहों में पींच लिया। चलो शुक्र है, मेरी जंगली बिल्ली को रोमांस समझ आने लगा। मैं जंगली नहीं हूँ। उर्वा ने उसके सीने पर हल्का सा मुक्का मारा। अच्छा, तुम मेरी गुड़िया हो, वही गुड़िया जिसे मैंने बचपन में संभाला था, सारी जिंदगी संभालूंगा। इतने भी दरवाजे पर हल्के से दस्तक हुई थी। जावेर, बाबा, नाश्ता लग गया है, बेगम साहिबा नीचे बुला रही हूँ। बाहर से मुलाजमा की हल्की सी आवाज़ आई और वह घबरा कर पीछे हटी। खैला, देर हो गई, जल्दी तैयार होने दे मुझे। जावेर ने उसका हाथ पकड़ कर रोका। उसने ड्रेसिंग टेबल की दराज से मखमल की डिबिया निकाली। जाने से पहले ये तुम्हारी मुँह दिखाई। उसने डिबिया खोली। उसमें हीरे का इंतहाई नफीस और खूबसूरत सेट जगमगा रहा था, लेकिन उसके साथ एक और चीज़ भी थी, वही सोने की पुरानी चेन जिसमें छोटा सा दिल बना हुआ था। जावेर ने उसे निकाह वाले दिन दी थी। और वह ने हैरत से देखा। ये तो मैंने संभाल कर रखी थी, आपके पास कैसे आई? तुम्हारी ज्वेलरी बॉक्स से चुराई थी। जावेर ने आंख मारी ताकि तुम्हें याद दिला सकूं कि मेरा दिल तब भी तुम्हारे पास था जब तुम 10 साल की थी, और आज भी तुम्हारे पास है जब तुम 18 की हो। हीरे जवाहरात तो आते जाते रहेंगे, लेकिन ये दिल सिर्फ तुम्हारा है। उर्वा की आंखों से आंसू का एक पहाड़ निकला था, उसके गाल पर आ गया। उसने आगे बढ़कर जावेर के हाथों को चूम लिया। आई लव यू जावेर। उसे पहली बार उसके नाम के साथ इन जज्बात का इजहार किया। जावेर के लिए लफ्ज, अल्फाज दुनिया की तमाम दौलत से भर कर थे। उसे उर्वा के माथे पर बोसा दिया। आई लव यू टू मेरी जिंदगी।
जावेर ने अपने हाथों से वो दोनों चेयर चेन्स उसे पहनाए और उर्वा ने दुपट्टा ओढ़ा और खुद को आईने में देखा। अब वो सिर्फ शाह वली की बेटी नहीं थी, वो जावेर शाह की इज्जत और वक़ार थी। जब वो दोनों कमरे से बाहर निकले तो जावेर ने उर्वा का हाथ मजबूती से थाम रखा था। सीढ़ियाँ उतरते उर्वा ने एक नज़र जावेर को देखा। उसके चेहरे पर फख्र और सुकून था। नीचे लॉन्च में सब घरवाले मौजूद थे। उन दोनों को साथ उतरता थे, सबके चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखर गई। सुलेमान शाह और मुराद शाह ने एक दूसरे को मुबारकबाद वाली नज़रों से देखा। जावेर ने सबकी मौजूदगी की परवाह किए बगैर उर्वा का हाथ अपने लबों से लगा लिया। इस बात का ऐलान था कि उसका इंतजार खत्म हुआ और अब कोई भी ताकत उर्वा को उससे दूर नहीं कर सकती। बाहर बाग में वही पुराने फूल खिल रहे थे, लेकिन आज उनका रंग कुछ ज्यादा ही शौक था। हवाओं में एक नई सरगोशी थी। शाह वली की दीवारों ने कई कहानियां लिखी थी, लेकिन जावेर और उर्वा की कहानी सब में मुनफरिद थी। ये कहानी सब्र की थी, यकीन की थी और इस पकीज़ा मोहब्बत की थी जिसने वक्त के हर इम्तिहान को हंस कर पार कर लिया था।